بس میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ بہت کچھ تھا اگلے برس کے لیے انشاءاللہ، اور ہم جس سے حاصل کرنے کے متمنی ہیں بہتر ہے زیادہ بیٹر ہم ان سے ہی لے لیں بجائے اس کے کہ اپنی کچھ سنائیں۔ تو بس بہت ادب و احترام کے ساتھ اپنے استاد محترم ذویل احترام جو کسی شخصی تعارف کے محتاج نہیں ہے، داخل ملک ہو یا بیرون ملک ہو، آپ کی شخصیت ہر ایک پر ظاہر ہے۔ ان کا نام گرامی خطیب انقلاب علامہ سید عباس رشاد نبوی لکھنوی سیرت جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ پر روشنی ڈالیں گے اور مصائب سید شہزادی عالیہ محمد و آل محمد بابا صبر صاحب۔ ان کی صحت کے لیے دعا کریں، تمام عزاداران کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان سب کو عید صبح و جناب احمد بیمار کی صحت عاجلہ عطا فرمائے۔ اور ایک مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کر کے میرا الدین صاحب اتنے خیر الدین صاحب کے روح پہ سب سوال کریں۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ اور خصوصاً تصدق بنت رسول حضرت بطول جناب فاطمہ الزہرا خانوادہ علی نواز صاحب مرحوم کی جانب سے اور انجمن اہلی کی جانب سے منعقدہ ان سہ روزہ مجالس میں آج اس سلسلہ مجالس کی آخری مجلس ہے، جس میں اول روز سے آپ کے سامنے سبب عذاب اور ذریعہ نجات کے عنوان سے گفتگو کرتا چلا آ رہا ہوں۔ جو حضرات روزانہ فرش عطا پر تشریف فرما رہے ان کے ذہن میں یہ بات محفوظ ہوگی کہ اس موضوع کے لیے میں نے قرآن مجید کے سورہ قمر کی جس آیہ کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، وہ اس آیت کے ذریعے اللہ نے جناب نوح کے زمانے کے عذاب کے ذکر کے بعد تمام قاریان قرآن کو ایک دعوت دی ہے اور ایک سوال پوچھا ہے کہ کیا کوئی ہے
जो इन बातों से नसीहत हासिल करे। अव्वल रोज़ से मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि कुरान में मुसलसल अल्लाह ने जो मुख्तलिफ़ कौमों पर मुख्तलिफ़ अज़ाबों का ज़िक्र किया, तो ये ज़िक्र इसलिए किया कि हम अल्लाह की नेमात का तज़किरा पढ़ने के बाद जिस तरह से असबाब नेमात को समझते हैं, उसी तरह से हमको असबाब अज़ाब से वाक़िफ़ होना भी ज़रूरी है। इसलिए कि अल्लाह रहमान और रहीम भी है, वो अल्लाह क़हार व जब्बार भी है। अल्लाह अपने बंदों पर रहम भी करता है और अल्लाह की जानिब से अज़ाब भी नाज़िल होते हैं, और इन दोनों की कुरान में दलीलें मौजूद हैं। अल्लाह रहमान और रहीम है, इसकी दलीलें भी कुरान में हैं। वो अल्लाह क़हार व जब्बार है, इसकी दलीलें भी कुरान में हैं। मुख्तलिफ़ मकामात पर अल्लाह ने मुख्तलिफ़ सिफ़तें बयान की, और रहमानियत की दलीलें भी हैं और क़हारियत और जब्बारियत की दलीलें भी हैं। गुफ्तगू का मैं आगाज़ कर रहा हूँ कि अल्लाह ने पानी को हयात इंसानी के तहफ़्फ़ुज़ का ज़रिया बनाया, ये अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील है। एक एक जुमला गौर से सुनिएगा। अल्लाह ने पानी को हिफाजत हयात इंसानी का ज़रिया बनाया, ये अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील है। और अल्लाह ने पानी ही के ज़रिए कौम नूह पर अज़ाब नाज़िल किया, ये अल्लाह के क़हार व जब्बार होने की दलील है। अल्लाह ने ज़मीन को इंसानों के लिए गहवारा बनाया, ये अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील है। और तबक़ात ज़मीन को कौम लूत के ऊपर उलट के रख दिया, ये अल्लाह के क़हार व जब्बार होने की दलील है। अल्लाह ने कौम मूसा के लिए दरिया पर रास्ते बनाए, ये अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील है। और उसी दरिया में फ़िरौन को गर्क कर दिया, ये अल्लाह के क़हार व जब्बार होने की दलील है। भाई जुमला और आप बेदार हो जाएंगे। अल्लाह ने गुनाहगारों के बीच रहमतुल लिल आलमीन जैसे नबी को भेजा, यह अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील है। और सुनिएगा, अल्लाह ने गुनाहगारों के बीच रहमतुल लिल आलमीन जैसे नबी को भेजा, ये अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील है। और नबी के दुश्मनों का सर कुचलने के लिए अली के जैसे वली को भेजा, ये उसके क़हार व जब्बार होने की दलील है। अल्लाह ने मैदान गदीर में विलायत जैसी नेमत को नाज़िल किया, यह उसके रहमान और रहीम होने की दलील है। और मुनकिरे विलायत हारिस पर आसमान से पत्थर का अज़ाब नाज़िल किया, यह उसके क़हार व जब्बार होने की दलील है। सलावत भेजे मोहम्मद कुरान में अल्लाह ने अपने रहमान और रहीम होने की दलीलें बयान की और क़हार व जब्बार होने की दलीलें बयान की। भाई अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील भी है और क़हार व जब्बार होने की दलील भी है। अल्लाह ने अपने पैगंबर को बशीर कह के पुकारा, यह उसके रहमान और रहीम होने की दलील है। वो अपने पैगंबर को नज़ीर कह के पुकारा, भाई समझने की बात है, ये उसके क़हार व जब्बार होने की दलील है। नबी बशीर भी हैं, नबी नज़ीर भी हैं। बशीर कहते हैं नेमतों की बशारत देने वाला, और नज़ीर कहते हैं अज़ाब खुदा से डराने वाला। नबी बशीर भी हैं, नबी दलील भी हैं, नज़ीर भी हैं। अब नबी के बशीर होने की दलीलें भी हैं, नबी के नज़ीर होने की दलीलें भी हैं। नबी ने फरमाया कि हुब्बु अलीउन जवाज़ुल लिल जन्ना, अली की मोहब्बत जन्नत का परवाना है, ये नबी के बशीर होने की दलील। नबी ने फरमाया कि हुब्बु अलीउन याकुलु ज़ुनूब कमा ताकुलु नारुल हतब, कि अली की मोहब्बत गुनाहों को ऐसे खाती है जैसे आग लकड़ी को खाती है, ये नबी के बशीर होने की दलील। नबी ने फरमाया फातिमा तो बगतो मिन्नी, ये नबी के बशीर होने की दलील। नबी ने फरमाया फातिमा तो क़ल्बी, ये नबी के बशीर होने की दलील। नबी ने फरमाया अल हसन वल हुसैन सैयदा शुब्बाब अहल जन्ना, ये नबी के बशीर होने की दलील। नबी ने कहा मन माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा,
جو اہل بیت کی محبت میں مر جائے وہ شہید ہے، یہ نبی کے بشیر ہونے کی دلیل۔ نبی نے فرمایا من مات علی حب آل محمد ماتا طائبہ، جو آل محمد کی محبت میں مرا وہ توبہ کیا ہوا مرا، یہ نبی کے بشیر ہونے کی دلیل۔ نبی نے فرمایا من ماتا علی حب آل محمد ماتا مغفورا۔ اب مجھے ذرا ترجمہ بتائیے، نبی نے کہا جو آل محمد کی محبت پر مرا وہ مغفور مرا۔ قبلہ زمان باقری صاحب، قبلہ رحمت عسکری صاحب، ان کی موجودگی میں یہ جملہ بڑے اعتماد سے عرض کر رہا ہوں، مغفورہ کا کیا مطلب ہے کہ جو آل محمد کی محبت پر مر جائے اسے روز محشر بخشا جائے گا۔ بھائی مغفورہ کا کیا مطلب ہے؟ مغفورہ کا مطلب ہے بخشا ہوا۔ لوگ کہتے ہیں آپ کیسے بخشے جائیں گے؟ ارے جائیں گے نہیں، بخشے جائیں گے۔ نبی کے بشیر ہونے کی دلیل من مات علی حب آل محمد مات مغفورا، نبی کے بشیر ہونے کی دلیل ان الحسین مصباح الہدی وسفینۃ النجات، بے شک میرا حسین ہدایت کا چراغ ہے، نجات کا سفینہ ہے، یہ نبی کے بشیر ہونے کی دلیل۔ اور نبی نے فرمایا کہ اے علی اگر کسی شخص کو جناب نوح جتنی زندگی مل جائے، اور وہ سجدے کرتے کرتے زمین میں کیل کی طرح گر جائے اور نمازیں پڑھتے پڑھتے اس کی کھال ہڈی کی طرح سخت ہو جائے اور لباس حج پہنے صفا و مروہ کے بیچ میں وہ سعی کرتا ہوا مظلومی کے عالم میں مار ڈالا جائے، مگر اے علی اگر اس کے دل میں آپ کی اپنی رحمانیت کی دلیلیں بھی دی، قہاریت کی دلیلیں بھی دی۔ نبی کی حدیث میں بشیر ہونے کے ثبوت بھی ہے، نذیر ہونے کے ثبوت بھی ہے، ایک بیلنس ہے۔ یہ کیوں ہے؟ تاکہ نہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا، نہ اللہ کے عذاب سے بے خوف ہونا۔ صلوات بھیجے محمد ایک بیلنس ہونا چاہیے کہ نہ اللہ کی رحمت سے آدمی مایوس ہونے پائے اور نہ اللہ کے عذاب سے بے خوف ہونے پائے۔ بیلنس رہے کہ اس کی رحمانیت پر بھی یقین رہے اور قہاریت پر بھی یقین رہے۔ توجہ فرمائیے گا، یہ دونوں چیزیں پیرلل ہونا چاہیے، برابر ہونا چاہیے۔ وہ نعمتیں کیوں دیتا ہے اس کا سبب بھی معلوم ہونا چاہیے،
اور وہ عذاب کیوں نازل کرتا ہے اس کا سبب بھی نہ معلوم ہونا چاہیے. اب میں 2 دن عرض کر چکا کہ سبب عذاب کیا ہوتا ہے. بھائی میں نے عرض کیا تھا پہلی مجلس میں, یا تو عذاب تب آتا ہے جب کوئی نبی بد دعا کر دے, یا عذاب تب آتا ہے جب کوئی عذاب کو اپنے لیے طلب کر لے. میں نے کل عرض کیا تھا کہ عذاب کا ایک سبب ہوتا ہے خود پسندی, خدا پسندی اور خود پسندی پر. آج سنیے آخری مجلس میں بہت خاص طور سے سنیے. بھائی قرآن میں جن قوموں پر عذاب نازل ہونے کا ذکر ہوا تو ایک سبب ہے انکار نعمت. اب غور سے سنیے کفران نعمت, نعمتوں کا انکار کرنا, نعمتوں کی ختم کرنا. تو جنہوں نے کفران نعمت کیا, جنہوں نے انکار نعمت کیا, ان پر بھی عذاب آیا. اس کا مطلب عذاب کا ایک سبب کفران نعمت ہوتا ہے, نعمت کا انکار کرنا, نعمت کی قدر نہ کرنا. اب نعمتیں 2 طرح کی ہوتی ہیں. کچھ نعمتیں عام نعمتیں ہیں, اور جو سنیے گا وہ کچھ نعمتیں خاص نعمتیں ہیں. عام نعمتیں کون سی ہیں؟ پانی عام نعمت ہے, کھانا عام نعمت ہے, آنکھوں کی بصارت عام نعمت ہے, کانوں کی سماعت عام نعمت ہے, زبان کی گویائی عام نعمت ہے, دل کی دھڑکن عام نعمت ہے, دماغ کی فکر عام نعمت ہے, ہاتھوں کی حرکت عام نعمت ہے, پیروں کی قوت عام نعمت ہے, اولاد ملنا عام نعمت ہے, مال ملنا یہ عام نعمت ہے. اس میں کلمے کی شرط نہیں ہے, اس میں مذہب کی شرط نہیں ہے. یہ نعمتیں کافر کو بھی ملتی ہیں, مسلم کو بھی ملتی ہیں, مومن کو بھی ملتی ہیں, منافق کو بھی ملتی ہیں. بھائی یہ عام نعمتیں, پانی, کھانا, اولاد, سماعت, بصارت, یہ ہے پوری توجہ سنیے گا عام نعمتیں. مگر قرآن پڑھیے تو کچھ خاص نعمتیں ہیں. جناب موسیٰ کی قوم کو ایک خاص نعمت ملی جس کا نام ہے من و سلویٰ. پوری توجہ سنیے گا. من و سلویٰ کیا ہے؟ آسمان کا کھانا. جناب موسیٰ کی قوم کے لیے آسمان سے کھانا آتا تھا, اس کھانے کا نام ہے من و سلویٰ, وہ تھی خاص نعمت. پھر جناب عیسیٰ کی قوم کے لیے مائدہ نازل ہوا. قرآن میں سورہ مائدہ ہے, دسترخوان, وہ بھی ایک خاص نعمت. تو وہ خاص نعمت کیوں, یہ عام نعمت کیوں؟ تو ایک فرق یہ ہے کہ عام نعمت میں انسان کی محنت بھی شریک ہوتی ہے. بھائی عام نعمت میں انسان کی محنت بھی شریک ہوتی ہے. گیہوں عام نعمت ہے مگر اسے اگانے میں انسان کی محنت شریک ہے. روٹی عام نعمت ہے مگر اسے پکانے میں, بات آسان کر رہا ہوں, انسان کی محنت بھی شریک ہے. پانی عام نعمت ہے مگر کنواں کھودنے میں انسان کی محنت بھی شریک ہے. تو عام نعمت انسان کی محنت سے ملتی ہے مگر خاص نعمت خدا کی عنایت سے ملتی ہے. عام نعمت انسان کی محنت سے مل جائے گی, خاص نعمت خدا کی عنایت سے ملے گی. اچھا عام نعمت گناہگار کو دعا سے مل جاتی ہے. گناہگار نے دعا کی, اللہ نے رزق دے دیا. گناہگار نے دعا کی, اللہ نے اولاد دے دی. عام نعمت گناہگار کی محنت سے دعا سے بھی ملتی ہے, سنیے گا. مگر خاص نعمت گناہگار کی دعا سے نہیں ملتی, وہ نبی کی دعا سے ملتی ہے. بھائی من و سلویٰ موسیٰ کی دعا کی وجہ سے ملا. عیسیٰ کی قوم کو دسترخوان عیسیٰ کی دعا سے ملا. اس کا مطلب خاص نعمت وہ ہے جو نبی کی دعا کے بعد ملے. اب آخری آپ میرے توجہ چاہتا ہوں, خاص نعمت نبی کی دعا کے بعد من و سلویٰ ملا, موسیٰ کی دعا کے بعد دسترخوان ملا, عیسیٰ کی دعا کے بعد. اب ذرا مجھے قرآن دیکھ کے بتائیے, موسیٰ نے دعا کی من و سلویٰ کے لیے, عیسیٰ نے دعا کی مائدہ کے لیے, آخری نبی نے کیا دعا کی؟ آخری نبی نے کیا دعا کی؟ علماء بیٹھے, قرآن میں نبی کی دعا موجود ہے. نبی نے کہا وَجْعَلْ لِي مِن لَّدُنْكَ
سلطان نصیرہ، اے اللہ میرے لیے ایک مددگار بھیج۔ بھائی مولا علی کے لیے نبی نے دعا کی تو من و سلوہ، موسیٰ نے جس کے لیے دعا کی اسے من و سلوہ کہتے ہیں، عیسیٰ نے جس کے لیے دعا کی اسے مائدہ کہتے ہیں، نبی نے جس کے لیے دعا کی اسے مولا کہتے ہیں۔ صلوات ہے محمد علی احمد۔ سنیے گا عزیزو کہاں بات تو یہ نبی کے دعا کے بعد نعمت کا آنا بتاتا ہے عام نعمت نہیں، یہ خاص نعمت ہے۔ من و سلوہ نبی نے دعا کی، موسیٰ نے دعا کی، جناب عیسیٰ کی قوم جناب عیسیٰ نے دعا کی، اور دسترخوان آیا۔ دسترخوان میں میں کئی سال پہلے جملہ عرض کر چکا ہوں، آٹا نہیں آیا، پکی پکائی روٹیاں آئیں، بھنا بھنایا گوشت آیا، تلی تلائی مچھلی آئی، سرکہ آیا، نمک آیا، روٹیاں بھی 5 آئیں اور غذائیں بھی 5 آئیں۔ سمجھا 5 کا آسمان سے کوئی خاص رشتہ ہے، اب اس میں کوئی 3-5 نہ کرے۔ پکا پکایا کھانا آیا، مگر منکر ذوالفقار کی سمجھ میں نہیں آیا۔ ہم نے کہا ہمارے مولا کے لیے آسمان سے تلوار آئی، کہ کیا وہاں کوئی تلواروں کی مارکیٹ ہے؟ جی گھوم پھر کے دیکھیے گا جہاں کھانے کے ریسٹورنٹ ہیں۔ صلوات ہے محمد علی احمد۔ تو من و سلوہ عام نعمت نہیں، خاص نعمت، مائدہ عام نعمت نہیں، خاص نعمت، تو مولا علی بھی عام نعمت کا نام نہیں ہے۔ بھئی اب آپ کے سماعت کے معیار کو سامنے رکھتے ہوئے وہ آپ سے گزارش کے ساتھ معیار سماعت بلند کر کے سنیے گا، مولا علی بھی ہے خاص نعمت، اور مولا علی تو ایسی نعمت ہے کہ قرآن میں نعمتوں کا ذکر وہی آئے جہاں ذکر علی ہے۔ جڑ جائے اب پڑھنا میرا کام ہے سمجھنا، قرآن میں نعمتوں کا ذکر وہی ہے جہاں ذکر علی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اہدنا الصراط المستقیم۔ یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ مولا علی کی ولایت۔ قرآن میں اہدنا الصراط المستقیم علی کا ذکر ہوا، صراط الذین انعمت علیہم نعمت کا ذکر ہوا۔ اب چاہے جلد سنیے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یہ علی کا ذکر ہے۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یہ علی کا ذکر ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی۔ صلوات بھیجے محمد علی احمد۔ اتممت علیکم نعمتی، ہم نے نعمتوں کا تمام کیا۔ تو جہاں علی ہے وہی نعمت ہے، کیونکہ سب سے خاص نعمت علی ہے، سب سے بڑی نعمت علی ہے۔ جہاں یہ ہوں گے وہی نعمت ہوگی، در جنت پہ یہ ہوں گے۔ تو قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ مومن کہاں جائیں گے؟ جنت میں نہیں جائیں گے، قرآن کہہ رہا ہے جنات النعیم، وہ نعمتوں والی جنت میں جائیں گے۔ کیا بنایا
भाई वो नेमतों वाली, जरा थोड़ा बेदार होकर सुनिएगा, वो नेमतों वाली जन्नत में जाएंगे। क्यों? जन्नत के अंदर नेमत होगी, जन्नत के दरवाजे पर अली होंगे। इब्ने हजर मक्की ने लिखा कि जब तक अली लिख के न दे दे कोई जन्नत न जा पाएगा। इब्ने हजर मक्की ने लिखा जब तक मौला अली लिख के न दे दे कोई जन्नत में न जा पाएगा। जिसको अली लिख के देंगे, जिसको अली लिख के देंगे। अब मुझे नहीं मालूम कि मेरा मौला किसको लिख के देगा। इनको लिख के देगा, इनको लिख के देगा, इनको लिख के देगा। मुझे ये नहीं मालूम अली किसको लिख के देंगे, ये मालूम है कि किसको नहीं लिख के देगा। जन्नत किस मुंह से जाओगे साहब, शायद तुमको मगर नहीं आती। तो अजीजों पूरी तवज्जो सुनिए, बहुत खास बात है कि जन्नतुन नहीं, नेमतों वाली जन्नत, इसलिए कि मौला अली होंगे। कसीम नारे वजीना मौला अली है, इसलिए कि जन्नत की खाली जन्नत ही जन्नतुन नहीं, नेमतों वाली जन्नत। मोमिनीन कहाँ जाएंगे? नेमतों वाली जन्नत में। अब नेमतों वाली जन्नत में मोमिनीन का एड्रेस क्या होगा, पता क्या होगा? भाई कोई एड्रेस भी तो होना चाहिए। मैं रामपुर में हूँ, मैं कहाँ रह रहा हूँ? नवाज भाई मरहूम के यहाँ, अब्बास भाई के यहाँ, उनके बच्चों के यहाँ मेरा क़याम है, तो एक एड्रेस भी तो होता है। अब सुनिएगा, अब तक की सबसे कीमती बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ कि कोई जन्नत में एड्रेस भी तो होना चाहिए कि मोमिनीन जन्नत में रहेंगे कहाँ। तो कुरान कह रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात हुम फी रौज़ाति जन्नात, के मोमिनीन जन्नत के रोज़ों में रहेंगे। आपको मालूम है रोज़ा किसे कहते हैं? सुनिएगा, जनाब सैयदा के सदक़े में नौजवान आज को लेके जाएंगे। फी रौज़ाति जन्नात, कि वो जन्नत के रोज़ों में रहेंगे। जिसको हम अपनी जबान में बाग कहते हैं, उसी को अरबी जबान में रोजा कहते हैं। जैसे हम अपनी जबान में बाग कहते हैं, आखिरी आते तब तवज्जो, उसी को अरबी जबान में रोजा कहते हैं। और रोजा का मतलब होता है बाग। मगर जैसे कौसर नहर है, लेकिन हर नहर कौसर नहीं है। कौसर नहर को कहते हैं, मगर हर नहर कौसर नहीं है। वैसे ही बाग को रोजा कहते हैं, लेकिन हर बाग रोजा नहीं है। जन्नत के बागों को रोजा कहते हैं। कुरान जन्नत के बागों को रोजा कह रहा है, तो कुरान जन्नत के बागों को कहता है रोजा। हमने पूछा नजब क्या का रोजा अली, क्या रोज़ा इमाम रज़ा, काज़वाइन क्या रोज़ा मूसा काज़िम,
रोजा कहलाती है, मौला हुसैन की कब्र रोजा कहलाती है, सामरा रोजा, मशहद रोजा। भाई रोजा कहते हैं जन्नत के बाग को, समझाया जा रहा है, समझो जन्नत के बाग कहाँ है। भाई साहिरीन भी बैठे होंगे कि जुमला आपके हवाले, जो मरने के बाद जन्नत के बागों में जाए वो मोमिन होता है, जो जिंदगी में जन्नत पहुंचा। एक सलावत भेजो मोहम्मद अलैहि। सामरा रोजा, मशहद रोजा, ये रोजे इसलिए कहलाते कि जन्नत के बाग हैं। भाई अभी मैं अल्लाह के रहमान और रहीम होने की दलील बयान कर रहा था। अल्लाह के रहमान और रहीम होने की एक दलील यही है कि उसने जन्नत के बागों को जमीन पर रख दिया। सलावत भेजो मोहम्मद अलैहि। इससे बेहतर सलावत पढ़ दे मोहम्मद। आखिरी मंजिल तो सबसे खास नेमत है मौला अली। कुरान में सूरह तकासुर है और सूरह तकासुर की आखिरी आयत का आखिरी फिक्रा है यौमइज़िन अनन नईम, कि रोज़े महशर नेमतों का सवाल किया जाएगा। नेमतों के बारे में पूछगछ होगी, जांच पड़ताल होगी। नेमत के बारे में कुरान कह रहा है यौमइज़िन अनन नईम, सूरह तकासुर की गालिबन आखिरी आयत है और आखिरी फिक्रा कि रोज़े महशर नेमतों का सवाल हो। अब ये किन नेमतों का सवाल हो? तो हमारे आपके छठे इमाम जाफर आखिरी आयत में तो तवज्जो चाहता हूँ। अबू हनीफा से गुफ्तगू हो रही थी और यही टॉपिक था नेमतों का। तो इमाम ने कहा ये बताओ रोज़े महशर अल्लाह किन नेमतों के बारे में सवाल करेगा? तो उसने कहा कि ये खाना पीना और ये फल और मेवे अल्लाह इनके बारे में पूछेगा। तो इमाम ने कहा कभी तुम किसी के घर में मेहमान हुए हो? कहा मेहमान हुआ हूं। कहा जब तुमने खाना खाया तो कभी तुम्हारे मेजबान ने तुमसे पूछा कि तुमने कितनी रोटियां खाई? कभी पूछा कितनी रोटियां खाई, कितने फल खाए, कै लीटर पानी पिया? कहा उसने तो नहीं पूछा। अरे मेजबान का सर तो गवारा नहीं करता कि वो मेहमान से पूछे कितना खाया कितना पिया, और खैरुर राज़िकीन पूछेगा कि तुमने क्या खाया कितना खाया क्या खाया? तो कहा हज़रत फिर ये किस नेमत की बात है? फरमाया वो नेमत जिसके बारे में सवाल होगा वो हमारे दादा अली की विलायत है। दस्तरखान वाली नेमत के बारे में नहीं पूछा जाएगा, गदीर के मैदान वाली। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद अलैहि। आपको उस मेयार समाज तक ले आया जहां तक मैं चाहता हूं। पूरी तरह मुतवज्जो हो, मेरी तरह मुतवज्जो हो, मेरी तरफ को सुने जो मैं अर्ज कर रहा हूँ आपकी खिदमत में कि सबसे खास नेमत मौला अली की विलायत है। भाई आम नेमत खास नेमत में क्या फर्क है? भाई आम नेमत वो है जो सबको मिलती है, खास नेमत कुछ को मिलती है। आम नेमत में इंसानों की मेहनत भी शामिल होती है, लेकिन खास नेमत में अल्लाह की
عنایت شامل ہوتی ہے۔ عام نعمت، اب یہ میں نے بات اگر سمجھا دی تو میری محنت سوالت ہو جائے گی۔ عام نعمت گناہ گاروں کی دعا سے مل جاتی ہے، لیکن خاص نعمت نبی کی دعا سے ملتی ہے۔ اب عام نعمت میں اور خاص نعمت میں ایک فرق اور ہے، وہ فرق یہ ہے کہ عام نعمت کا زمین سے نمود ہوتا ہے اور خاص نعمت کا آسمان سے نزول ہوتا ہے۔ انہیں اللہ گرامی بے دلیل بات نہیں کرتا، عام نعمت کا زمین سے نمود ہوتا ہے، گیہوں کا نمود ہوتا ہے، پیڑوں کا نمود ہوتا ہے، فصلوں کا نمود ہوتا ہے۔ اب دیکھیں نمود ہو سکتا ہے بہت سے نہ سمجھے ہوں اور سمجھنا بھی نہیں چاہیے۔ جس زمانے میں ہم مجلسیں پڑھ رہے ہیں زمانے میں اردو کے نوعے انگلش میں لکھ کے پڑھے جا رہے ہیں، اور بہت دن دور نہیں ہے رہبر بھائی، زمان بھائی، کہ جب اعلان ہوگا کہ اردو کا 40واں ہونے والا ہے۔ صلوات بھیجے محمد ایک صلوات اور آواز بلند پڑھے۔ ایک دوست ہیں علی خان صاحب، کلکتے میں وہ لکھنؤ آئے تو ظاہر سی بات ہے ان کی بنگالی اور انگلش زبان میں جب لکھنؤ آئے تو بہت مشہور شاعر تھے ہمارے لکھنؤ کے، ناصر لکھنوی صاحب ہیں۔ تو ناصر صاحب نے پوچھا کہ آپ کا اسم مبارک کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا آپ کا کیا ہے؟ صلوات بھیجے محمد۔ تو میں نے کہا آپ نے یہ کیا کہا؟ تو انہوں نے کہا میں نے یہ کہہ کے دیکھا کہ دیکھیں جواب میں کیا کریں گے، جو یہ کہیں گے وہی میں کہہ دوں گا، صلوات بھیجے محمد۔ تو یہ تو حالت ہے کہ پوچھا آپ کا قیام کہاں ہے؟ تو کہا میں بغیر قیام کے اکیلا آیا ہوں۔ ایک صلوات اور پڑھ دے محمد۔ سن لے بات تمام ہو رہی ہے۔ نمود کسے کہتے ہیں؟ جو زمین سے اگے، زمین سے اگنے کو نمود کہتے ہیں، اگنے کو نمود کہتے ہیں۔ بالوں کا نمود ہوتا ہے، ناخنوں کا نمود ہوتا ہے، اگنے کو نمود کہتے ہیں۔ وہ آسمان سے آنا نزول کہلاتا ہے۔ تو عام نعمت وہ ہے جس کا نمود ہوتا ہے۔ بس آخری بات ہے، پوری توجہ، خاص نعمت کا نزول ہوتا ہے۔ من و سلوہ نمود نہیں ہوا، من و سلوہ کا آسمان سے، بھائی میرے ساتھ رہیے، نزول ہوا۔ مائدہ دسترخوان، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الہنا و ربنا انزل علینا، اے اللہ ہم پر نازل کر۔ مائدہ کا نمود نہیں ہوا، نزول ہوا۔ تو من و سلوہ کا نمود نہیں ہے، نزول ہے۔ یہ خاص نعمت ہونے کی دلیل۔ مائدہ کا نمود نہیں ہے، نزول ہے۔ یہ خاص نعمت ہونے کی دلیل۔ اب آیت غدیر پڑھیے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک۔ فرمایا علی کی ولایت بھی نمود کا نام نہیں ہے، نزول کا نام۔ پہنچا دیجئے وہ رسول، پہنچا دیجئے وہ جو آپ پر نازل کیا جائے۔ اور نتیجہ دے دو، گفتگو تمام کرنا، نتیجہ پیش کر کے گفتگو تمام، چاہے جیسے سنیے گا۔ من و سلوہ نمود نہیں ہے، نزول ہے۔ مائدہ نمود نہیں ہے، نزول ہے۔ مولا علی کی ولایت نمود نہیں ہے، نزول ہے۔ تو من و سلوہ بھی خاص نعمت، مائدہ بھی خاص نعمت، اور مولا علی کی ولایت بھی خاص نعمت۔ اب سنیے گا، اب من و سلوہ کا جنہوں نے انکار کیا ان پر بھی عذاب آیا، مائدہ کا جنہوں نے انکار کیا ان پر بھی عذاب آیا، مگر فرق ہے کہ من و سلوہ کا انکار کرنے والے پر فوراً عذاب نہیں آیا، مائدہ کا انکار کرنے والے پر فوراً عذاب نہیں آیا۔ اگر جیسے ہی علی کی ولایت کا انکار ہوا
اگر آپ کے لبوں پر تبسم کا مسافر آ جائے، جب مولا علی کے ولایت کا ذکر سن کے چہرے کا صحرا گلاب کی طرح کھل جائے، جب مولا علی کی محبت میں آپ کی رگوں میں بہنے والے لہو کا دوران تیز ہو جائے، تو دو کام کیجئے گا، اللہ کا شکر ادا کیجئے گا، ماں کا شکریہ ادا کیجئے گا۔ سب سے خاص نعمت ولایت ہے۔ اب یہ ایام عزائے فاطمیہ ہیں، اس ایام عزائے فاطمیہ میں نے آخری مجلس ولایت پہ کیوں پڑھی؟ دیکھیں ولایت امیر المومنین اتنا خاص مرحلہ ہے کہ جب ولایت علی پر حملہ ہوا تو وہ ہاتھ جو سب سے پہلے علی کی ولایت کی حمایت میں اٹھا وہ فاطمہ کا پہلوں کا دروازہ کیوں گرایا گیا؟ ولایت کی عداوت۔ جناب محسن کو شہید کیوں کیا گیا؟ ولایت کی عداوت میں۔ اور علی کے گلے میں رسی کیوں باندھی گئی؟ ولایت کی عداوت میں۔ اور اسی ولایت کے دفاع کے لیے مولا علی کو گھر کے اندر آنگن میں روک کے سیدہ آگے بڑھی۔ وہ پہلا ہاتھ جو دشمن ولایت کے گریبان تک پہنچا، بہت آسانی سے آپ نے وہ پہلا ہاتھ جو دشمن ولایت کے گریبان تک پہنچا وہ ید اللہ کی زوجہ رہا۔ جناب سیدہ نے سب سے پہلے دفاع ولایت کے لیے آواز اٹھائی۔ خود مولا علی نے ناقے پر جناب سیدہ کو بٹھایا، با مرضی سیدہ، اور ایک ایک صحابی کے دروازے پر گئی اور غدیر کا واقعہ یاد لیتا ہے۔ جناب سیدہ نے ولایت کا دفاع کیا۔ یہ فدق کے لیے بھی جو گئی تھی تو ظاہر فدق تھا اور باطن ولایت تھی۔ خود غاصبین نے اس بات کا اقرار کیا کہ اگر ہم آج فاطمہ کو فدق دے دیں گے تو کل یہ علی کی ولایت کا دعویٰ لے کے آئیں گے۔ وہ بھی جانتے تھے عزیزوں، سب سے اہم مرحلہ ولایت کا ہے۔ یہ سارا مسئلہ ولایت امیر المومنین کا معاملہ تھا۔ سب سے پہلا ہاتھ جو مولا علی کی ولایت کی حمایت میں اٹھا وہ سیدہ کا ہاتھ تھا۔ ولایت کی محبت ہی میں بازو پر تازیانہ کھایا ہے، ولایت کی حمایت ہی میں وہ بیٹا شہید ہوا جس کا نام نبی رکھے گئے۔ بس جناب سیدہ پیغمبر اسلام اہل بیت اطہار آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائیں۔ وہ تمام نوجوانان، ہمارے علی نواز بھائی مرحوم کا خانوادہ، ان کے بھائی، ان کے بچے، اور تمام انجمن کے نوجوان اور تمام مومنین، اور خصوصاً ہمارے علماء، مولا اعظم باقری صاحب، اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے کہ جس طرح سے یہ سرپرستی کرتے ہیں مجالس کی، اور پھر ہمارے رہبر عسکری صاحب، منصور بھائی وغیرہ سبھی افراد بیٹھے ہیں اور اس سردی میں آپ آئے، آپ اس سردی میں آئے، اس ٹھنڈک میں جس وقت آدمی بستر چھوڑنے پر تیار نہیں، آپ نے اپنا گھر کیوں چھوڑ دیا؟ دن میں تو مجلس میں آ چکے تھے آپ، اس
अंधेरी रात में आप क्यों आ गए? तो आप जवाब देंगे अंधेरी रात ही में तो सैयदा का जनाजा होगा। और मैं तो मेरा जनाजा तारीख के शब में उठाया है। जनाब सैयदा अजीम अता फरमाए। मैंने दिन में भी अर्ज किया था, तो तनहा आप नहीं हैं, सैयदा के सारे बेटे आए होंगे आज। मौला हसन भी आए होंगे, मौला हुसैन भी आए होंगे, चौथे इमाम, पांचवें इमाम, आखिरी इमाम सब आए होंगे। तो वो बेटे भी आए होंगे जो हाथों से मातम करेंगे। तो वो बेटा भी आया होगा जो बगैर हाथों के मातम करेगा। जो सैयदा ने कहा था अब्बास मेरा बेटा, मसाइब सुन ले तो बहुत सारा ये आप करूंगा बड़ा सख्त बड़ा। जनाब सैयदा कायनात की सबसे बड़ी मजलूमा का नाम, मजलूम की ज़ौजा, मजलूम की माँ, मजलूम की बेटी, ऐसी मजलूमा कि 18 बरस के सिर में अपना मर्सिया अपने आप पढ़ा करती। सोचिए 18 बरस का सिर क्या होता है, हाथ में ऐसा अपना मर्सिया खुद पढ़ा करती। और बैतुल अहज़ान में एक रवायत की तरफ मौलाना ने इशारा किया, जो मैंने कल एक रोटियाँ पढ़ी थी, मंसूर भाई भी थे और ये अब्बास मियाँ भी थे, कि वो रवायत ये है कि दूसरी खिलाफत के ज़माने में कहत पड़ गया, सूखा पड़ा, बारिश हुई नहीं तो खेत उगे नहीं, तो महंगाई बहुत हो गई और सूखा पड़ गया, तो बहुत से लोगों की तनख्वाह रोक दी गई और वजीफा बंद दिया गया। मगर एक शख्स था जिसका नाम था कुनफुस, अल्लाह उसके अज़ाब में इजाफा फरमाए, न उसकी तनख्वाह रोकी गई न उसका वजीफा बंद किया गया। तब ये बात मदीने में जगह जगह जिक्र हो रही थी और मस्जिद नबवी में बनी हाशिम बैठे हुए गुफ्तगू कर रहे थे कि आखिर क्या वजह है कि कुनफुस ने क्या कारनामा अंजाम दिया है जिसे ये इनाम दिया गया है। इतने में मौला अली दाखिल हुए, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास खड़े हुए, कहा या अली, कुनफुस के बारे में आपने सुना, सबकी तनख्वाह रोक दी गई, सबका वजीफा बंद कर दिया गया, मगर कुनफुस की न तनख्वाह रोकी गई है न वजीफा बंद किया गया। इसे किस बात का इनाम मिला? इब्ने अब्बास कहते हैं अली जैसे साबिर की आंखों से आंसू बहने लगे। कहा सुनोगे काहे का इनाम? काहे का इनाम दिया गया? का जब मलूम दरवाजा गिरा रहा था, सैयदा ने अपने हाथ से रोकना चाहा तो कुनफुस ने ताज़ियाना लेके सैयदा के बाजू में सुनिएगा, अभी तो रवायत शुरू हुई है। कुनफुस ने ताज़ियाना मारा, रवायतों में है ताज़ियाना मारा, ताज़ियाना, दुर्रा नहीं मारा। हमारे क्या एक ही लफ्ज है, एक लफ्ज है कोड़ा या चाबू कहते हैं, लेकिन अरबी में एक लफ्ज आता है दुर्रा और एक लफ्ज आता है ताज़ियाना। अगर आप समझ गए इस बात को तो बिस्तर पर भी इंशाअल्लाह आज रात में रोइएगा, आज पूरी रात रोना चाहिए आपको। मेरे नौजवान आज मातम करेंगे, मैं कहूँगा साल भर जितना मातम करते हो आज उससे ज्यादा मातम करना, और मातम करते करते जब तुम्हारी पसलियों में दर्द होगा तो तुम्हें एहसास होगा कि नबी की बेटियों की पसली, बेटी की पसली का दर्द क्या था। देखिए हम बहुत से मसाइब पढ़ते हैं और बहुत से मसाइब सुनते हैं, लेकिन हमारी ज़बान अरबी नहीं है तो हम समझ नहीं पाते। जैसे हमें पता ही नहीं कि ज़िबा करना किसे कहते हैं और नहर करना किसे कहते हैं, इसलिए हम पर असर नहीं होता। हमें पता ही नहीं कि मादर असगर ने क्यों कहा था कि मेरे लाल क्या तेरे ऐसे बच्चे भी नहर किए जाते हैं। वैसे ही ताज़ियाना, ताज़ियाना और दुर्रा अलग है। दुर्रा रस्सी से बनता है कि दो रस्सियों को लपेट के उसका दुर्रा बन जाता है, या दुर्रा चमड़े का भी बनता है, चमड़े के पट्टों को लेकर उसका भी दुर्रा बनता है। मगर अजीजों ताज़ियाना समझ लीजिए क्या है। घोड़े का एक नाम ताज़ी भी है, घोड़े को ताज़ी कहा जाता है, ये ताज़ी से ताज़ियाना बना है। ताज़ियाना ना रस्सी से बनता है ना चमड़े से,
ताजियाना लोहे के कटीले तारों से बनता है। आप समझ गए, रोने को बहुत होगा। ये ताजियाना किस काम आता है भैया? अगर आप उन लोगों के पास जाएं जो घोड़ों का बिजनेस करते हैं, जो घोड़े पालते हैं, तो आपको वहां ताजियाना मिलेगा। ताजियाना इसलिए होता है कि जो घोड़ा काबू में नहीं आता तो उसके लिए ताजियाना निकाला जाता है। और ताजियानी की चोट इतनी सख्त होती है कि ताकतवर से ताकतवर घोड़े के अगर एक ताजियाना मारा जाए तो जमीन पर गिर जाता है। अब अदालतों को मुझे बताओ भाई, जब जानवर ताजियाने की मार बर्दाश्त नहीं कर जाता, आए नबी की बेटी जब के बाद तो बता रही है, बता रही है, अरे बाबा मैंने तो हो गए। अभी हमें ताबूत में निकल निकालेंगे। ये होता है ताजियाने से घोड़ा को मारा, उससे मारा नहीं। मौला अली कहते हैं कि बाजू पर ताजियाने का निशान बाजूबंद की तरह मौजूद था। अभी आज की सुबह आई तो सैयदा बाप के जाने के बाद पहली मरतबा मुस्कुराई और कहा, या अली मैंने अपने बाबा को ख्वाब में देखा, मेरे बाबा कह रहे कि हम तुम्हें लेने के लिए आ रहे हैं। आप दो बेटियां हैं जिन्होंने दुनिया से जाने से पहले अपने बाबा को ख्वाब में देखा, एक मदीने में सैयदा, एक खाने में सकीना। अभी मुझे 2-4-5 मिनट मसाइल पढ़ना। तो फिर कहा, या अली देखो मेरी वसीयतें याद रखना। देखो या अली, मेरे बाद अगर शादी करना तो उमामा से करना। देखो उमामा मेरे बच्चों को बड़ी मेहरबान है। और देखो या अली, देखो मेरा हुसैन रोने न पाए। और देखो या अली, मैं रात में रोज हुसैन के पानी रख देती हूँ, कहते कि मेरा हुसैन कसीरुल अतश है, रात में हुसैन को प्यास लगती है, मेरा हुसैन सोते में उठता है और पानी पीता है। देखो या अली, रोज सराहने पानी रखना, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे हुसैन को प्यास लगे और पानी न पाए। ए सैयदा करबला में आइए, आपके हुसैन। अल्लाह अकबर। और फिर कहा, देखो यार फुला फुला को मैंने जनाजे में ना आने देना। और देखो यार फुला फुला की बेटियों को मेरी ताजियत में भी ना आने देना। देखो यार मेरा जनाजा मेरी रात में उठाना। लीजिए यही रात थी। यार तुम्हें मुझे गुस्स देना। मौला अली ने गुस्स दिया, मैं दिल में पढ़ चुका हूँ। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने सुना, अगर आप ऐसे बेसाख्ता रो रहे हैं तो कोई हैरत की बात नहीं। अली जैसा साहब भी चीखे मार कर रोया और मैयत को सहन खाना में रखा। आवाज दी, आओ बच्चों, माँ का आखिरी दीदार करो। मौला हसन आगे बढ़े, अम्मा खुदा हाफिज, ज़ैनब कुलसूम आगे बढ़ी, अम्मा अलविदा। सारे बच्चे माँ से मिलके अलग हो गए। मौला हुसैन, मौला अली ने देखा कि मौला हुसैन कोने में बैठे सिसक रहे। आवाज दी, मेरे हुसैन क्या अम्मा को अलविदा न कहोगे? क्या बाबा मेरी माँ अफजल है कि मरियम? क्या मेरे रात तेरी माँ फखरे मरियम है? क्या बाबा जब मरियम गई थी वो ईसा को सीने से लगाया था। बाबा जब तक अम्मा न पुकारेगी हुसैन न उठेगा, मरने का मत टूटे। आ मेरे लाल, आ मेरे हुसैन। अब मुझे नहीं पता कि माँ ने बेटे से क्या कहा, मुझे नहीं पता कि बेटे ने माँ से कहा। आवाज दिया, मेरे लाल मेरे सीने को लगा। मुझे पता नहीं कि मौला हुसैन ने बीबी सैयदा से क्या कहा, बीबी सैयदा ने मौला हुसैन से क्या कहा, लेकिन मेरा दिल कहता है कि एक मर्तबा अम्मा के गले से लगे होंगे और कहा होगा, अम्मा अम्मा गवाह रहना, आज तुमने पुकारा मैं आ गया। जब करबला में मेरे अब्बास के बाजू काट डाले जाए, मेरे अब्बास के गले में तीर मारा जाए, अम्मा मैं अकेला रह जाऊं,
کہ ایک انسانی طاقت ہوتی ہے، بہت زیادہ دیر آپ کے رو نہیں پاتے. ہر آدمی کی طاقت قوت اتنی نہیں ہوتی کہ بہت دیر تک رو. اسی لیے ہمارے ہندوستان میں 5-10 منٹ سے زیادہ مسائل نہیں پڑے جاتے. لیکن میں آخری جملے اس امید پر پڑھ رہا ہوں کہ آپ کو رونے کے بعد باہر پانی مل جائے گا. آئے 4 برس کی یتیمہ جسے پانی نہیں دیا گیا، جس کے تماچے مارے گئے. اب سنیا چیزوں میں یہ تمام ہے. رات کے اندھیرے میں سیدہ کی وصیت تھی، بس اس کے بعد تابوت کی شبی برآمد ہوگی کہ میرے جنازے کو اندھیری رات میں اٹھانا. لکھا اتنا اندھیرا تھا کہ ہاتھ سے ہاتھ کو اندازہ نہیں ہو رہا تھا. اتنا اندھیرا تھا کہ کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. تو ایک کسی جانے والے نے ایک پیڑ کی شاخ توڑ کے اس پہ آگ لگائی. جیسے ہی اس نے شاخ خرما جلائی، اس نے دیکھا کوئی دوڑتا ہوا آیا